बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम डेवलपमेंट ये है, एक सोशल मीडिया पर एक तस्वीर बड़ी वायरल हुई और आपने देखी होगी, आप तक ज़रूर पहुंची होगी, जिसमें 27 जो है वो बतलाया गया कि रिसेंटली 27 जून की या 26 जून की उसको बनाकर पेश किया गया कि ये अडियाला जेल की तस्वीर है। और उसमें तस्वीर में अडियाला जेल के अंदर जो इनसाइड क्या होता है, कोर्ट लगती है, उसका मंजरनामा बयान करने की कोशिश की गई। और उसमें कल्ट का जो मुर्शिद है, यूथियाई कल्ट का, उसको दिखाया गया कि वो हथकड़ियों में है और मुंह पे स्माइल दिखाई गई, हाथों में हथकड़ियाँ दिखाई गई। अब मैं इन पर्सन अडियाला जेल के उस कोर्ट रूम से वाकिफ़ हूँ। वो कोर्ट रूम तो नहीं था, ठीक है। जो मैंने फिर तस्वीर को देखा, मैंने कहा ये तस्वीर कैसे हो गई, और फिर उसमें बहुत सारे सवाल भी उठे। बाद में लोगों ने कहा कि ये फ़ेक है। हमने तो शुरू में ही कह दिया था कि ये फ़ेक है, क्योंकि जब तस्वीर देखी तो उसमें बानी पीटीआई को हथकड़ी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। देखिए, मैं आपके सामने एक सवाल रख रहा हूँ यार। जिस शख्स को मुर्गे मुसल्लन, जिस शख्स को जो है वो चिया सीड से लेकर जेल के अंदर वो तमाम आसाइशें और सहूलतें मुयस्सर हैं, जो आपको और हमको जेल के बाहर भी मुयस्सर नहीं है, सीधी सी बात है, उसको भला हथकड़ियाँ लगाएंगे हैं? नथिंग। तो अच्छा, फिर जो है एआई जनरेटेड तस्वीर है, उसमें आप गौर से जूम करें तो जो हथकड़ियाँ और फिर उसके नीचे जो उसकी फिंगर्स दिखाई गई हैं, तो फिंगर्स मेल नहीं खाती ह्यूमन से, वो एआई जनरेटेड फिंगर हैं, तो वहाँ से वो चीज़ पकड़ी जाती है। फिर वो जो जज साहब की वो दिखाते हैं, रोस्टम दिखाते हैं, उसके ऊपर जो बुक्स पड़ी है, वो बुक्स की सिमेट्री नज़र नहीं आती, वो एक दूसरे में गड़ में डूबी हुई हैं। तो वो साफ ज़ाहिर है कि बहुत सारे ऐसे पहलू हैं जिनको आप बखूबी जायज़ा लें, जांचें, तो यू कैन ईज़िली अंडरस्टैंड इट इज़ एआई जनरेटेड पिक्चर्स। लेकिन सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि ये एआई जनरेटेड पिक्चर बाहर क्यों दिखाई गई, या इसको क्रिएट क्यों किया गया और सोशल मीडिया की जीनत क्यों बनाया गया। और ऐन उस लम्हे पे जब बानी पीटीआई के केसेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी हैं, और उसमें मुद्दा भी यही है, उनको रिहाई भी है, उनको हॉस्पिटलाइज करना भी है। और फिर इस तस्वीर के आने से पहले कल ये एक तस्वीर मंजर आम पे आती है। इस तस्वीर के आने से सुबह जो है वो मैडम अलीमा की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक और दरख्वास्त दायर की जाती है, और उसमें बानी पीटीआई के बारे में कहा जाता है कि उनको कैद तन्हाई में रखा गया है और ये चीज़ें मीडिया पे नहीं है, इस वजह से मैं दरख्वास्त के ज़रिए वो कह रही हूँ और अदालत उनको कैद तन्हाई से बचाए और उनको हॉस्पिटलाइज कराए। तो ये मैडम अलीमा की जानिब से कल सुलेमान सफदर ने एक दरख्वास्त दायर की। लेकिन यहाँ पे फिर वही सवाल है कि ऐन उस लम्हे जब ये ऐसी दरख्वास्त हुई, जब पीटीआई अपना बयानिया बना रही है, जब ये नरेटिव बना रही है, तो फिर ये तस्वीर सामने क्यों आई। अब इसमें चीज़ें बड़ी वाज़ेह हैं, कट एंड क्लियर हैं, इसमें कोई अभाम नहीं है कि ये पीटीआई के ही लोडे लपाड़ू ने ये तस्वीर को एआई जनरेटेड तस्वीर बनाई और उससे सिंपैथी, हमदर्दी गेन करना मकसूद था। अब देखें, बात तो ये है कि वैसे ही अब साइबर स्पेस पे ही पीटीआई आपको मिलती है। अमली तौर पे अडियाला जेल के सामने 10,000 का एक टारगेट है, वो आज तक पूरा नहीं हुआ, और 1000 तक बंदे नहीं है, कोई 250, 300, 2 दर्जन, 3 दर्जन, यानी कि 250-300 से लेकर 2 दर्जन, 3 दर्जन तक के ये इनकी स्ट्रेंथ जो है वो फाल करती है। तो अब अवामी तौर पे नाता टूट चुका है, चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी हमदर्दियाँ बढ़ाने के लिए अब उसके जो है, अब देखें, मैं जब ख़ुद अडियाला जेल में समातें होती थी, हम बनफ्स नफीस मौजूद होते थे इन पर्सन, हमने वो सारा कुछ देखा। बानी पीटीआई जिस धड़ल्ले से आते थे, जिस तरीके से आते थे, जो चीज़ें थी, अब हमने तो कभी उसको हथकड़ी लगी हुई नहीं देखी। और ना मैं वही कह रहा हूँ कि अब आपसे पे सवाल कर छोड़ रहा हूँ कि आप बताएं कि क्या जिस शख्स को जेल के अंदर वो तमाम आसाइशें मुयस्सर हैं, क्या वो हथकड़ी उनको लग सकती है या लगने देंगे? सीधी सी बात है।
اور اس حوالے سے میں ویسے محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ ہیں، ان کی ایک بات بڑی مجھے وہ لگی اور میں نے آپ سے پھر شیئر کرنے لگا ہوں۔ محسن نقوی صاحب نے کہا کہ جو میڈیا میں پراپیگنڈا چلتا ہے، جیل میں قید بند میں سہولیات نہیں ہیں، وہ چکی پیستے ہیں اور ان کے پاس ایک ہی چڈی ہے، وہی دھوتے ہیں وہی پہنتے ہیں، یہ سب جھوٹ اور بکواس ہے۔ کھانا صحیح نہیں ہے، گٹر ہے، پتہ نہیں کیا کچھ یہ چیزیں ہوتی ہیں، ان کے سیل کے سامنے گٹر ابلتے ہیں، یہ سب جھوٹ اور بکواس ہے۔ محسن نقوی وزیر داخلہ محسن نقوی کے بقول انہوں نے کہا کہ میرا تو اب دل کرتا ہے کہ میں میڈیا کا ایک پورا ڈیلیگیشن لے کے جاؤں اور اس کو اس کے شب و روز دکھاؤں اور وہ اس کا سیل بھی دیکھے کہ بھائی باقی یعنی کہ 7 سیلوں پر مشتمل اس کی جیل کا سیل ہے، ٹھیک ہے، پرتعیش زندگی گزار رہی ہیں، تمام آسائشیں میسر ہیں، اور صبح ہم ڈاکٹر الگ چیک اپ کرتا ہے، ساری چیزیں اس کو، تو یہی سہولیات بھی ہیں۔ تو یہی محسن نقوی صاحب نے کہا کہ باہر جو پراپیگنڈا ہو رہا ہے یہ سب جھوٹ اور بکواس ہے۔ تبھی انہوں نے کہا کہ میرا دل یہ کرتا ہے میں اس کو لے کے جاؤں، میڈیا کو لے کے جاؤں اور میڈیا کو اس کو دکھاؤں اور میڈیا اپنی آنکھوں سے دیکھے، تاکہ یہ جو پراپیگنڈا زیل، اور یہ محسن نقوی صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے، ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ہمیں آئیڈیا ہے ہمیں کہ اس کو کیا سہولیات ہیں، کیا چیزیں میسر ہیں اور کس طریقے سے اس کا شاہانہ لائف سٹائل اور زندگی ہے۔ لیکن بات پھر وہی پہ ہے کہ انہوں نے اب دیکھے، جیسے یہ کہتے ہیں جی ہماری ملاقات نہیں ہوتی، اب ملاقات کے لیے تو محسن نقوی صاحب نے میسج بھیجا، برسٹر گور کو کہا کہ میڈم نورین کو کہو اپنی درخواست دے اور اڈیالہ جیل سے ملاقات کرا لیں گے۔ اب یہ بھائی کے لیے ان کو اتنا درد ہوتا، نریٹو بناتی ہیں جی اس کی آنکھ کی ضائع ہو گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو یہ تو فوراً بھاگے بھاگے جا کے ملتے نا، لیکن یہ تو ملاقات کر نہیں رہے۔ میڈم علیمہ نے خود کہا، میں نے سوال کیا تو اس نے کہا نہیں جی ہم درخواست کیوں دیں، ہائی کورٹ کے آرڈرز موجود ہیں۔ اب یہ کہہ رہے ہیں جی ہائی کورٹ کے آرڈرز ہیں، لیکن فارمیلٹی تو پوری کرنی ہے نا، ضابطے کے تحت کون ملنے جا رہا ہے، لسٹ تو پھر بھی آپ نے دینی ہوتی ہے نا، لسٹ بھی نہیں دے رہے۔ اب دیکھیں جتنے بھی منگل کے روز لسٹ آتی ہے، جمعرات کے روز لسٹ آتی ہے، اس میں علیمہ خانم نورین کا نام بھی نہیں ہوتا، تو پھر کیسے ملاقاتیں ہوں؟ بات سیدھی سی ہے، اور پھر ملاقات کرنی ہے تو آپ کو درخواست دینی ہے، درخواست یہ نہیں دیتے، لیکن نریٹو کیا اسے کیا بناتے ہیں۔ اب عدالتوں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کا حقیقت میں یہ کیا ہے اور نریٹو کیا بناتے ہیں۔ اب حقیقت میں سلمان صفدر نریٹو بناتے ہیں کہ جی عدلیہ میں کھڑے ہو کے ہمارے سائن نہیں ہوتے وکالت نامے، جبکہ اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ جو رپورٹس جمع کراتا ہے وہ کہتا ہے کہ ہم تو بھائی سائن ہو جاتے ہیں، ہم ان کو منتے ترلے کرتے ہیں کہ آ کے لے جاؤ، یہ لینے ہی نہیں آتے، اور اس نے باقاعدہ وہ سکرین شاٹ اور واٹس ایپ ریکارڈ بھی سبمٹ کرے کہ دیکھیں جی ہم نے سلمان صفدر کو فلاں ڈیٹ پہ آگاہ کر دیا تھا کہ آپ کے وکالت نامے دستخط ہو گئے، لیکن اس کے باوجود یہ لینے نہیں ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سماعت میں کہا کہ جی ہمارے وکالت نامے دستخط نہیں ہونے دیتے۔ تو یہ تو مطلب حقیقت میں یہ کچھ ہیں، کرتے کچھ ہیں اور بیانیہ کچھ بناتے ہیں۔ اب حقیقت میں ہے کہ ملاقات نہیں ہوتی، ملاقات کے لیے خود درخواست نہیں دیتے اور کہتے ہیں ملاقات نہیں ہوتی۔ تو بہرحال یہ ساری چیزیں ہیں، اور تصویر کا بھی مین مقصد یہ تھا کہ جو کیسز چل رہے ہیں ان پہ انفلوئنس کیا جائے، شاید کسی جج کے دل میں کوئی چیز بیٹھ جائے اور چیزیں ہوں، تو یہ اس وجہ سے یہ سارا کچھ کیا گیا تھا۔ بہرحال وہ فیک ہے اور سارا کچھ جھوٹ اور بکواس ہے، حقائق آپ بہتر جانتے ہیں کہ، اور نہیں ہے تو ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ بلا اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب لطف سے، ملتے کہ ڈیوڈ، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔